अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल करीम व अहले बैतिहि त्ताहिरीन व सल्लल्लाहु अला ज़ैनब बिन्त फातिमा ज़हरा। अफसोस देखिए, इन्नल हुसैन मिस्बाहुल हुदा व सफीनतुन नजात। मताम उस नकौम उज़ले सरी गौरी छे इब्तिदा मताम न वकी और मताम नकौम तो जरूरी खबर गवम वो सदीना तो के तोड़ न पख्ता न कवम मताम आखिर के यो में नटकवम या द्वा में नता वो कहता सिरता वो सदीने इजाज़त वो कोई चे मताम बेमौत साख्त भी वो सदी नरते इजाज़त को कोई थोड़ा न मौकी हो रहा मेरे तो से आशिकान हुसैन ये तो सीधा खबर बर्दाश्त नहीं होता वज़ी क्या हम इशारे सकाओ और हम चीज़ ज़ैना बीबी मकाम ते इशारा वकल ज़ैना बीबी अज़मत ते इशारा वकल दा जुलूसना खुदाई गवाह दे ज़रूर सरायाई में ज़रूर सोख्त नहीं आया ही तो कामा वो तवक्को वर्के नश्ता ही तो शायर के नश्ता इज़लो सोख्त नहीं आया इज़लो अजबर वो के हरे हो नहीं आया इज़लो उम्क नहीं आया कि मुई तो से दबो सरो से नो तसलम तो मुई तो से दबो तोरो सारो तसलम तो मुझे तो वही शनु तो चिदा कतौर विलोर दी सलाम तो हुआ जैसे बात जैसे है बेली सलाम का हुआ था बेली दे सलाम मुस्तहिक बेली दास्तीने ओ दास्तरुना ओ दानिशनु ने सलाम हक लरी वाजे मालूम है अंदे फांसी आवाज़ुना दीचे दे हुसैन दे करबला आवाज़ुना दातमन अटिस कर ए फांसी नारी दीचे हुसैन मदीने के या करबला मैदान के वेला उरीदो अन आमुरा बिल मारूफ व अनहा अनिल मुनकर का दुनिया पख्तनवती तो सिद्ध चाल दे द तोर सारियो इसने मसरीदी दावे जरूरत नहीं है ए मु जवाब दावे कि मु गारू के हुसैन कुम आवाज करबला मैदान के कवलो कि जरूरत है दी पारा चिने दिन खराब शो दे वो दिन इस्लाह वकम ज़रूरत है दी पारा चे अम्र बिल मारूफ वकम और नहीं अनिल मुनकर वकम ज़रूरत है दी पारा चे खाल को तो दावा खयाम खाल को तो दार फिर कमो खाल को तो सबात फिर कमो दा सबात ब्या तबो जीवारो तबो पटेओ मन के हम दानारे मौजिज़ा दे कि हुसैन आवाज दे कि फरमाइश करो करबला की और बल्दी की फरमाइश कवलो इन्नी ला अरल मौता इल्ला सआदा والحياة مع الظالمين إلا ضرما زعاغ شوك يا مولا حسين यारी कि दसे मार्ग कि अगर दसे हदफ और मकसद परवी अगर सआदत गरम वो दसे जिंदगी कि अगर नंग सरवी वो सलेमान उलांदी अगर जौन पर पे होर गरम मुगलू दानारे मुन अकिसिकू नन हम दगे फिजातियो दर आसमान के दानारे मुन अकिसिकू मुगलू वखयू दुनिया ता कि नन हम मजलूम समर गलियू हर चौक की मजलूम दे दासिने की वयाशी की मतलब दगे कि मुझे मजलूम हिमायत को मुगलू दुनिया ता वखयू कि मुझे दानारे लगाऊ दासिने वयू नन हम जालिम रसवा करे दे यजीद का दगो सिनो वेलो रसवा नवे करे कदगो निशान रसवा नवे करे के ज़ैनब खुद को रसवा नवे करे कदा जुलूसना न रोवताए नन हम की देशी दी यजीद रसवाई हो दी यजीद आगा नांग दुनिया ना पवेश है मुगलू दुनिया तो खयू कि यजीद आगा सलेम मुगलू रसवा को नन हम रसवा आगा वक्त हम रसवा वो आइंदा तो क़यामत कोरे ए हुसैन मुअजिज़ा दे हो दे ज़ैनब करामात हो दे ज़ैनब अज़मत के क़यामत कोरे वो दारसवाई ज़ालिमीन उपारवी विदे खबरे जोर मकम जगात बोते विदे खबरे गोर मकम की जरूरी गणम मतान तबिया रखम मोकी दिन गोरम का वक्त वो खुद मोकी दिन गोरम मतान तरसा मुकला की गोरू कि मजलूम हिमायत को
مكلا دا غارو وخيو چې مو مظلوم سمر کړیو او ظالم به مو رسوا کوو ظالم خو هغه هر څوک دی خو هغه یزید رنګ کې دی خو هغه بل رنګ کې دی یزید یا هر څوک وي چې ظالم دی دا سرتوري کسانو دا سرې سینې غواړي چې ظالم رسوا کړي تا سره دلته که بیا شوي دی تا یې جیل وکیا دی ظلم شوی دی که ته غواړې که ته دنیا ته ښایي چې زه د هر ظلم برخلاف پاتېږم حسین د هدف مقصد څه دی حسین د قیام مقصد څه دی او هدف یې څه دی یعنی د ظلم برخلاف پاتېدنه نن هم کیدای شي دوستان عزیز تاسې دا سرتوري سرونه تاسې دا سرې سینې چې تاسې اصلا تاسې مینه د مظلوم سره تاسې همدردي د مظلومانو سره وایي ظالم برخلاف پاتېږئ نن هم دا قوم پرې نه ږدوئ دا قوم دا خبره پرې نه ږدوئ چې موږ هغه مظلومه وینه چې جیل کې تاله شوي دی په 15,000 یا په 40,000 روپیو وخارجه شي پرې نه ږدوئ نن هم ته وعده وکړه دا څه مسله نه دی که داسې 15,000 روپیو خبره وي که په دې ظلم ننګ لکاو ننګ داغ ترندوی شي نو بیا خو مقصد دا دی چې هغه ظالمین چې ظلم یې کړی دی هغه ملعون چې چا عدل یې کړی دی هغه د قوم ته حواله کړي قوم یې شوک کړي دا قوم به 2,00,000 روپۍ ورته ویږي دا قوم پکار دی که په پیسو خلاصېږي که په پیسو خرڅېدلې مسله وي موږ دا غواړو چې هر قسم همدردي موږ دا غواړو چې دا ځوانان دا سپین ږیري چې نن راوتلي دي دپاره چې حسین څه عهد کوي مولا حسینه چونکې ته مظلوم وې مولا حسینه چونکې ته کربلا کې مظلوم پاتې شوې موږ در مظلوم حمایت پره مظلوم همدردۍ پره نن هم د حسین هغه نارې تمام دنیا کې منعکسې کوو او دغې فضا کې هم منعکس کوو موږ غواړو دنیا ته وښیو چې دا قوم همیشه مظلوم سمرګلی دی خو هغه هر څوک دی یوه خبره ته وکړم مفید نه غواړم احسانات یې ډېر دي ځای دی چې زه وایم غواړم چې تا ته پته دی حسن حبیب نومېدو دا څو خبرې کوم متان ته رسم خطا نه شي مفید نه غواړم ما ته به وویل چې متام مکه سخت وکړو اوس دینه مفید نه غواړم ویلې هغه واجب دا دی چې متام سختیات ته خیم چې ویلې زه سخت متام کوم یا زه هم جواب دی کوم حسن حبیب نومېدو پېژندلی به یا نه زه دې نه وپېژندم ګورمېږي جوماتونه جوړېږي ریزای بندي جوړ شو شلغون بندي جوړ شو داسې ګورمېږي تاسو ته پته دی جوماتونه جوړېږي په سوري سوه جوماتونه یې جوړول هغه حسن حبیب څو وخته مخکې سعودي عرب کې زنداني شوی و نن خبر راغلو ټلیفون باندې زه خبر شوم چې هغه 15-14 کسان چې حسن حبیبه ورکې دی هغه د سعودي هغه ننګین او ظالم حکومت ټوله شهیدان کړل ګناه یې څه وه قصور یې څه و قصور یې دا و چې خلکو ته یې جوماتونه جوړول قصور یې دا و چې همت یې کولو نن مو دنیا ته دا ښیو نن مو دلته دا یایو چې موږ د ظالم برخلاف انشاءالله هر وخت به غږیږو او هر وخت به نعره لګوو تاسې څوک خاموش نه کړي اندا حسین والا اندا چې حسین مشن منبرو باندې بیانوي اندا څه اندا چې حسین مشن واوري اندا څه سبا د موږ ته خو داسې نه وو چې د مظلوم حمایت ونه کړو ظالم سره حمایت وکړو ظالم سره همدردي وکړو موږ ته تاریخ دلته قرمې کې پروت دی دا شی ذهن کې ساته که تا دا سرونه وي که تا دا دستي وي که تا دا اوازونه وي تا ویني ته څوک خیانت نه شي کولی واوره دا یوه خبره اوس راشم لږ ورو ورو متام ته زه یوه خبره وکړم دعوې سره یایم یوه کتاب نه ده لیکلي دعوا یم درته ما خیال زه چې کوم داسې دعوا نه کوم چې نه دي وي لیکلي چې ما څومره مطالعه دی یوه کتاب دا شی نه دی لیکلی کیدای شي لیکلي وي خو ما نه دی لیکلي زه دا خبره دعوې سره کوم چې حسین سره که زینب نه وی حسین کربلا ته نه راتلو حسین سره که خور نه وی حسین دا قیام نه کولو دعوې سره یم زینب کردار ادا کا زینب بیبي کردار ادا کا زینب بیبي سره چېرته یې ژړا ځای و ژړا یې وکړه چېرته یې بل څه ځای و اوس یوه خبره به کوم وروسته چېرته یې چین ځای و هغه کار زینب بیبي وکړو که کله یې پیغام رسونې ځای و که کله یې رسالت مسله وه چې د حسین رسالت غواړي ورسوي هغه جګي بیا جرأت پیدا وکړو بیا یې ژړا نه وکړه بیا یې که ورور ښایسته ګیسوانو باندې یو سپینې ږیرې دي چې باید خورولې که اغلې نصیر پرېوتی هم بیا به هم زینب بیبي خپل پیغام رسول دا شی کردار پکار دی محتاطو چې ژړا سوی دی ژړا وکړو که یې پیغام رسونې ځای دی پیغام ورسوو اوس هم زینب بیبي جرأت وکړه دربار ته کله بیبي نه وته ما چې ته مخکې ویلي
सेवा खबर हो तो बेटा सेवा हो रहा परवाना कहीं खैर दे चुप यही परवाना कहीं एवं खबर है वेली अगर हम पल तू ने तफसील लड़ी शिदाते जोई न दे ज़ैनब बीबी ने खल किया कि दरबार तन होता इनकार है वो दरबार तन न होता बीबी ज़िंदार कौम कि कला हुसैन आई कला हुसैन यही कि इन्नल्लाह शाअन यराहु नसबाया खुदाई दा गुफ्ती ले कि ज़ैनब को दरबार हुआ करती ज़ैनब बीबी खबर करी देखा कि खबर दे तुम तदावया या ज़ैनब बीबी जे हुसैन मिशन रसवल होना तो दरबार ही खुतबे न लेला या ये खबर ही न कवले या ये हुसैन मिशन न रसवलो या भी दरबार में इस पर आवाज कवलो कि कहे हुसैन मिशन ही न रसवले दा बिल्कुल असलन आतन सबर खिलाफ खबर दे मोने होरा आतन सबर खिलाफ दे कि ज़ैनब बीबी दरबार में इनकार वकी वह जगह दे कि ज़ैनब बीबी मामूर हुआ अल्लाह ने मामूर हुआ पैगंबर ने मामूर हुआ कि ज़ैनब बीबी तलोर से दरबार तो दे हुसैन पैगाम वर्षा तवज्जो दो बदले खबर था कहता शरी कि ज़ैनब बीबी इनकार वकी की मतलब खुदा सो कि नऊज़ बिल्लाह ज़ैनब बीबी भी अकल रिसालत ने अमल न कवलो तेरा दरबार तो चिनो था मैं मख क्या ची तरी इब्न ज़ियाद दरबार तो ची ज़ैनब बीबी ने होता अफसोस दे अफसोस वतन अफसोस दे इब्न ज़ियाद दरबार हो जी ज़ैनब बीबी कदमुना अफसोस ज़ैनब बीबी का दरबार तलवाता आपस ही सुनो तो खाली प्रेद हुए सोरी चोर चलेगी ऐसी जब मतामा फन न करे प्रेद हुआ कभी करो न करे लेकिन पता ज़ैनब बीबी का दरबार तलवाता तो शोन समावता इनकार हो तो यार ऐसी दरबार है इब्न ज़ियाद दरबार ना तो शोन समावता ज़ैनब बीबी तो सिना होता लेकिन यो जर्नेल के खास तरह फाते कड़ी भी गुरूर सरा तकब्बुर सरा एक कदम मुझे के हल दरबार तलवाता तकब्बुर सा जिंदगी के कच्चे तो ज़ैनब बीबी तकब्बुर करे दिया अंदाज है वो कि दरबार तो किसी तकब्बुर सरा ना होता इब्न ज़ियाद ख्याल करो कि दा आगा का खून दी कि कोई पर दम न दे पाते शवे कोई पर तो शाय न दे पाते शवे कोई के तो जुरात न दे पाते शवे देखा क्या वाला मत देखा क्या कोई के तो जुरात न दे पाते शवे कि ज़ैनब बीबी खबर होगा इब्न ज़ियाद ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी फज़हकुम और हम कवाम दुखता इब्न ज़ियाद ये हम कवाम दुखता है कि तो से रसवा होए दा खबरा इब्न ज़ियाद करी ख्याल करी कि दो का सोनो के कदम न दे पाते ज़ैनब बीबी दरबार की अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अकरमना बिन्नबीही मुहम्मद हमद अर्ज़ाते कि मुझे इज्जतमंद करी उखपल नबी मोहम्मद का कि मुझे कर नबी मोहम्मद दे वही पैगंबर सभी के हुसैन अगर औरत फरमाइश करी दाल पास वावरा इन्नमा यफ्तज़िहुल फासिक वहुव ग़ैरुना रसवा चुकीगी अगर फसीक थी वो अगर मुझे सेवा नूर दी फसीकान रसवा कीगी मुखंदान रसवा नहीं मार जगो कि चेता कि खुद भी जाए ज़ैनब बीबी को तो हुसैन पैगाम रसवालो तुम अगर ज़ैनब की किरदार अदा का और अगर दिखे मताम कौम शगत बात तमाम दे मताम ना मुतरीलिया कि चेता ये खुद भी जाए ज़ैनब बीबी को खुतबा लेला कि चेता ये शराब जाए ये हुसैन बर्तन तनोस्तवाई ने जब बार बार छोड़ेगा फरियाद भी करो मां हुसैन औरोरा ज़ैनब शाम तरह न दे दा ये शराब जाए शराब हुआ ये फरियाद जाए फरियाद हो के खुतबे जाए खुतबा हुआ के जुरात जाए जुरात हो के तकब्बुर जाए तकब्बुर हो के ग्रेवान शाली जाए यूज़ वाला ज़रूरत का सीधी खैर दे परवाना के यूएससी मोने खबर की तो मुला दा मो बेगा की तो की मताम को खबर मकवला कि दा गिला काली ने करबला तारीख ने का मोने जमा कवा क्या वने ये बेद हुसैन हुंदे कि दा गिला ठोल दे मगन लकीगी क्या ये बेद हुसैन न वाला के क्या वने की मताम सा कर मो भी ना होला मो तो हुईला के चेता हुसैन मुतवसियत हम करो खोरे ज़ैनब करे मोजी नसीब दे रोशी दिया ग्रेवान व नस्ल ग्रेवान पालन लकी खोरे और उसमें तामोरा रोटी क्या मतामोरा खान से आवरा परवाना करी खोरे ज़ैनब मेरे हुसैन पे दो कि ज़ैनब मसदूर मिला दे कलमा बदन वक्सी की दैशी ग्रेवान वशलरी दिखाता था वो तो दिखाता हुसैन पे दो कि दैशी ज़ैनब साबर ना वक्सी मत दिखाता कि दैशी मत हुई मताम साफ तो हम वक्सी ना बोला बोल करता है जो कोई पैर मताम साफ तो हमें जैसा पूरी करो दिखा मत दिखाता पूरी ज़ैनब मत खेल का देखा तरह का मत खेल का पूरी ज़ैनब
Kori Zeyna, kada mađi na Zeyni Roši, ja Gajvan ma nasnali. Ja Gajvan ma nasnali. Zeyna, kada Zeyna. गरीबानी चेतना वशना वालों तेरा तकदीर वाला ये हुसैन बदानी हर के सुनने वाले दो वो ज़ैना बीबी गरीबान न वशना वालों यो दुआ इधर से वो कि ज़ैना बीबी नो सरदार दोस्त पाती नशो कज़ों दूसरी दिवाती जी खैर दे वायवरा एम कज़ों दूसरी दिवाती जी खैर दे यो दुआ इधर से वो यो दुआ इमाम मक्या की दलीलू इशारा का मूसा बेदबी न करो इशारा करो सलाम दे अस्सलामु अला रासिल मवज़ूर अस्सलामु अला रासिल मवज़ूर सलाम आसार बंदीवी चागा यखे हो यखे चेतो जंजाल दे गए खबरें के ज़ैना बीबी सागर न सुपोते यज़ीद मक्के करे हुसैन मरगाना नहीं थी यज़ीद मक्के करे हुसैन मरगाना नहीं थी